अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जदीद नूरानी कायदा के प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल पर आपको एक बार फिर खुश आमदीद। आज हमने एक ऐसी सूरत का इंतखाब किया है जिसे हमने बचपन ही में सीख लिया था, यानी सूरतुल इखलास, कुल हुवल्लाहु अहद। आज हमने आम तौर पर इसमें जो गलतियाँ की जाती हैं उन्हें हाईलाइट करना है और उन्हें सिखाना है कि इन्हें किस तरह दुरुस्त पढ़ते हैं। आइए सबक का आगाज़ करते हैं। याद रहे, हम कुरान पाक सिखाने के लिए अपना प्लेटफॉर्म मिफ्ताहुल कुरान के नाम से भी रखते हैं। अगर आप पर्सनल में वक्त लेकर कुरान करीम सीखना चाहें तो हमारा ये प्लेटफॉर्म आपके लिए हाजिर है। आप ज़रूर रब्ता कीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल मेल के लिए मेल स्टाफ, फ़ीमेल के लिए फ़ीमेल स्टाफ की सहूलत मौजूद है। आइए सबक का आगाज़ करते हैं और समझते हैं कि आम तौर पर इसमें क्या गलतियाँ की जाती हैं और इसे दुरुस्त किस तरह पढ़ना है। यहाँ पर आम तौर पर पढ़ा जाता है कुल हुवल्लाहु। यहाँ पर कुल जो है ये काफ बारीक पढ़ा जाता है। काफ बारीक नहीं, पुर पढ़ेंगे, कुल पढ़ेंगे। अगर कुल पढ़ा जाए तो ये काफ बारीक बन जाता है और इसका मतलब होता है कुल खा जाओ। माज़अल्लाह यहाँ पर माने बदल जाएंगे। तो आपने दुरुस्त पढ़ना है। क्या पढ़ेंगे? कुल, काफ लाम पेश कुल, यानी काफ की अदायगी हमने पुर करनी है। यहाँ पर दूसरी इस आयत में जो गलती होती है आम तौर पर वो ये होती है, हा की अदायगी तो दुरुस्त पढ़ लेते हैं लेकिन वाओ की अदायगी को हज़फ कर देते हैं, साइलेंट कर देते हैं। तो इस वाओ की ज़बर जो है ये अलिफ पर लगाकर पढ़ देते हैं, तो ये गलत है। यहाँ पर वाओ लाम ज़बर वल की आवाज़ देंगे, कुल्हू अल्लाह नहीं पढ़ेंगे। माजरत के साथ आम तौर पर माएँ जब अपने बच्चों को सिखाती हैं तो वो भी यही गलती करती हैं। तो हमने किस तरह पढ़ना है, पूरी आयत को पढ़कर सुनाता हूँ, फिर एक और गलती आपको हाईलाइट करता हूँ। यहाँ पर कुल हुवल्लाहु अहद, यहाँ पर हमने एक बात का और ख्याल रखना है। एक हा होता है और एक हा होता है, इनके लिखने का अंदाज जुदा जुदा है और पढ़ने का अंदाज भी, मखरिज इनका जुदा है। हु और हु में फ़र्क होता है। यहाँ पर हा ज़बर हा है तो हा की अदायगी वहीं पर रहेगी, ज़बर ज़ेर की वजह से उसकी आवाज़ बदलेगी। तो यहाँ पर पूरी आयत को पढ़ते हैं किस तरह है, कुल हुवल्लाहु अहद अहद अहद। यहाँ पर हा की अदायगी का भी ख्याल रखिएगा। अब यहाँ पर देखिए, लफ्ज़ अल्लाह की लाम से पहले जो अलिफ है ये अलिफ पर ज़बर लगाकर पढ़ना है। अल्लाहु स्वामद, ये अलिफ और लाम दोनों साइलेंट होंगे, इन्हें नहीं पढ़ा जाएगा। हुस्वामद लम यलिद, यहाँ पर हमने कलकला करना है। यहाँ पर ये जो दाल आपको नज़र आ रहे हैं 1 2 3 4 और 5, इनको वक़फ़ की हालत में जब 2 पेश हों 1 पेश हो तो हम इन्हें वक़फ़ की हालत में जज़म से कन्वर्ट करते हैं। तो इन्हें किस तरह पढ़ेंगे? अल्लाहु स्वमद लम यलिद लम यलिद लम यलिद वलम यूलद। या वाव पे यू वाव मद्दा की वजह से हमने इसे लंबा करके पढ़ना है। लम यलिद वलम यूलद। अब यहाँ पर 3 आयतें मुकम्मल हुई, चौथी आयत की तिलावत शुरू करते हैं। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। यहाँ पर एक कायदा सीखने की ज़रूरत है। वो क्या कायदा है, आइए समझते हैं। गौर कीजिएगा, नून साकिन और तनवीन के 4 कायदे हैं, उनमें से यहाँ पर एक कायदा है, नून साकिन के बाद हुरूफ यरमलून में से लाम आ गया और यहाँ पर
ایک بات توجہ سے سمجھیے گا، یہاں پر ادغام کا قاعدہ ہوگا لیکن ادغام بلا غنہ ہوگا، یعنی ہم نے اس نون کو اس لام میں مدغم تو کرنا ہے لیکن ہم نے اس نون کو چھوڑنا نہیں ہے اور غنہ بھی نہیں کرنا۔ یَقُل لَّهُ کُفُوًا احد، کفواً نہیں کریں گے۔ یاد رہے پوری سورہ اخلاص میں کوئی غنہ نہیں ہوتا۔ آئیے اب ہم اس سورت کو مکمل پڑھتے ہیں ایک ہی بار میں۔ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ۔ یہاں پر ایک طریقہ تو ہم نے یہ پڑھا کہ ایک ایک آیت کو پڑھ لیا۔ اب ہم اگر ملا کر پڑھیں گے تو کس طرح پڑھیں گے؟ تو یہاں پر ہم نے دال دو پیش دن کی تنوین کے بعد اس لام کو ملانا ہے، اس الف کو ہم سائلنٹ کر دیں گے اور اس زبر کو بھی ہم سائلنٹ کریں گے، اور یہ دو پیش کی جو تنوین ہے، اس دو پیش کی تنوین دال دو پیش دن، یہ نون کی آواز جو ہوگی اسے ہم یہاں پر ایک چھوٹا سا آپ کی سہولت کے لیے نون لگاتے ہیں اور اس کے نیچے زیر لگاتے ہیں، اسے کہتے ہیں نون قطنی۔ اب ہم یہاں پر اس نون کو اس لام سے ملا کر پڑھیں گے، لیکن یہاں پر اگر وقف نہیں کریں گے تو اب ہم اسے کس طرح پڑھیں گے، آئیے سمجھتے ہیں۔ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ، یہاں پر ہم نے ایک پیش کو پڑھا، ایک کو ہم نے نون کے ساتھ کنورٹ کر کے یہاں پر ہم نے زیر دے کر اس لام کے ساتھ ملانا ہے۔ اگر ہم نے اسے ملا کر پڑھنا ہے تو اسے نون قطنی کہتے ہیں۔ اسے ہم نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ سمجھایا ہے، اس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن سے مل جائے گا۔ آئیے اب دوبارہ یہاں پر بھی بغیر وقف کے پڑھتے ہیں یعنی وصل میں پڑھیں گے، اور یہاں پر بھی وصل میں پڑھتے ہیں یعنی بغیر وقف کے، تو اسے کس طرح پڑھیں گے آئیے دوبارہ سیکھتے ہیں۔ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ، یہاں پر اور یہاں پر سکون اصلی ہے، یعنی یہ پہلے سے ہی ساکن ہے، ہم نے وقف میں انہیں ساکن نہیں کیا، تو اس لیے ہم نے انہیں سیم پڑھا ہے، اور یہاں پر ہم نے دال کی پیش کو وصل میں پڑھا ہے، وقف میں نہیں پڑھا تھا۔ اب اگر ہم یہاں پر اس آیت کے بعد اس کو ملا کر پڑھیں گے تو پھر کس طرح پڑھیں گے؟ اب پوری سورت ایک ہی سانس میں پڑھیں گے۔ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، یعنی ہم نے یہاں پر غنہ نہیں کرنا، اور اس جزم کو ہم نے جزم کے ساتھ ہی پڑھنا ہے۔ دو پیش کی تنوین کو یہاں پر ہم نے، یاد رکھیے دو پیش کی تنوین کو ہم نے یہاں پر جب پڑھا تھا وصل میں، تو ایک پیش کو پڑھتے ہوئے ہم نے ایک پیش کو سائلنٹ کیا اور نون کے ساتھ زیر دی اور اسے آگے ملا دیا۔ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ، لیکن یہاں پر ہم نے وقف ہی کرنا ہے کیونکہ آگے ہم تلاوت نہیں کر رہے۔ احد کفواً احد، احد نہیں پڑھیں گے، احد کفواً احد۔ تو یہ ہم نے سورہ اخلاص سیکھی۔ امید کرتا ہوں آپ کو قرآن پاک صحیح پڑھنے میں ہمارا پلیٹ فارم یوٹیوب چینل جدید نورانی قاعدہ کے نام سے جو ہے آپ کے سامنے حاضر ہے۔ آپ ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، اپنے احباب کے ساتھ شیئر کیجئے، انشاءاللہ عز و جل ہمارے لیے یہ ذریعہ نجات ہوگا۔
فی امان اللہ. اللہ حافظ. اپنا اور اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے گھروں پر اپنا خصوصی رحم و کرم فرمائے. فی امان اللہ. اللہ حافظ.